परेशानी, बेइत्मीनानी और नींद की कमी ने अगर आपका घर और आपका दिल देख लिया है तो फिर ब्रेन बूस्टर इस्तेमाल करें। ये मोजज़ाती असर रखने वाला लजीज और खुश जायका फूड सप्लीमेंट है। इसको बनाया है कायनात हर्बल ने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खादिम, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बहुत खुश हूं और खुशी की वजह बुनियादी तौर पर एक बहुत प्यारे से बच्चे से मुलाकात, अपने वालिद और वालदा के साथ वो आया था और वालिद उसके कुवैत में है। पिछले कई सालों से हमें बहुत रेगुलर सुनते और वहीं से उन्होंने अपने बच्चे के लिए ऑर्डर किया था ब्रेन बूस्टर। उनका बच्चा हिफ्ज़ कुरान कर रहा है। कल जब उनका सेशन मुकम्मल हुआ और उनकी वालदा ने फीडबैक दिया कि जब से ब्रेन बूस्टर उन्होंने 2 बॉटल्स इस्तेमाल की, उनका मेरे बेटे के मिजाज पे इतना अच्छा असर पड़ा कि न सिर्फ उसका हाफजा बेहतर हुआ, ज़्यादा कुरान पाक पढ़ते हुए आपको मेमोराइज करना होता है, फोकस करना होता है, और दूसरा उसकी नींद, वो बहुत तंग थी कि उसकी नींद नहीं आती थी, तो सुकून से उसकी नींद बेहतर हो गई। बल्कि उनकी शिकायत ये थी कि कभी कभी तो ये भी होता है कि मैं उठाने की पूरी कोशिश करती हूँ फजर पे, लेकिन उठता नहीं है चूंकि नींद का गलबा होता है। तो फिर उसके लिए मैंने उनसे कहा कि आप बेहतर है ये जो स्कूल की डोज है उन्हें एक दिन छोड़ के दें और उसकी और कम कर दीजिए। इनफैक्ट ये जो कुदरती चीजें हैं ये अल्लाह का इतना बड़ा इनाम और तोहफा है। अब दिस इज द ब्रेन बूस्टर। अगर आपको हाफजे का मसला हो, आपको या आपके बच्चों को इवन सुबह नाश्ते का मन न कर रहा हो, तो ये आपको पूरा दिन चलिए पूरा दिन ज्यादा, उससे जरा कुछ घंटे तो बिल्कुल तरोताजा रखता है और आपकी जो कुव्वत है वो भी, आपकी सोच भी, फोकस ठीक रहता है, हाफजा ठीक रहता है। और इसे आप आराम से, ये चूंकि कायनात हर्बल का प्रोडक्ट है, नंबर स्क्रीन पे अगर आ रहा तो वहां से देख लीजिए, वरना मैं बता देता हूँ 0341657826, वहां से मंगवा लीजिए अपने लिए भी और अपने प्यारों के लिए भी। अच्छा, जमील साहब ने, जो उस बच्चे के अब्बा जी थे, उन्होंने और भी बहुत सी बातें की और सच्ची बात है मुझे वो बहुत अच्छे लगे। आई विश के इस हफ्ते उन्होंने कुवैत वापस जाना है, तो अब जब वो आएंगे तो फिर मेरा ख्याल है उनका छोटा सा मैं क्लिप रिकॉर्ड करूंगा ताकि आपसे भी शेयर करूं। ओके जनाब, कुछ अब आपने कहा था कि जब खवातीन को बहुत समझाते हैं तो कोई बात हमें भी समझाएं। इन खवातीन से हम बड़े तंग हैं और एक ने तो कहा मैं अपने बच्चों से भी तंग हूँ। सुबह सुबह जितनी घर में बकबक होती है नाश्ते के वक्त और स्कूल जाने और कॉलेज जाने, तो मैं बिल्कुल फेड अप हो जाता हूँ। तो मुझे बताइए मैं अपने दिन का आगाज कैसे अच्छा करूं। एक और साहब है इस्माइल साहब, वो कहते हैं मैं अक्सर बीमार हो जाता हूँ, मेरे अंदर इम्यून सिस्टम बहुत खराब है। तो जनाब 5 काम मैंने ऐसे चुने हैं जिनकी मेरी अपनी प्रैक्टिस भी है और मैंने बहुत से दोस्तों को ये बताया। ये दुआ जैसे 5 काम है, यानी इट्स लाइक मेडिसिन, और इनको आप अपनी जिंदगी का आज से मामूल बना के देखिए। आज से नहीं तो कल से कर लीजिएगा, लेकिन इससे ज्यादा लंबा मत कीजिएगा। तो 5 काम जो मेरी जिंदगी की ऑब्जर्वेशन, मुशाहिदा और प्रैक्टिस है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं। पहला काम तो ये कि अगर आप नमाज फजर के लिए अपने अलार्म को, और अलार्म से ज्यादा अपने दिल को, और दिल से ज्यादा अपने रब को कहते हैं कि सर सुबह मुझे आजकल 5:20 पे हो रही है, तो मैं हमेशा यानी जब से ये सर्दियां शुरू हुई, जब 4:30 की थी, 4 बजे उठ जाता था। मेरे लिए मुमकिन ही नहीं था उठना, पर मैंने रात 10 बजे सोना शुरू किया और साथ सोने से पहले अपने रब से कहा सर प्लीज सुबह। तो ऐसा नहीं है वो कान पकड़ के उठा देता, वो आराम से गुदगुदाता और ठीक वक्त पे आपकी आंख खुल जाती है। फजर पढ़ने के बाद अल्लाह का जिक्र कीजिए, कम से कम आधा घंटा सैर कीजिए, आपका दिन लंबा, खुशगवार, खूबसूरत। पिछले कुछ दिनों से तो क्योंकि शबनम, वो अदाकारा वाले नहीं, ये जो है शबनम माउंटेन ड्यू वाली शबनम, तो वो घास पे होती है, तो मैं फिर शूज उतार के, हमारे जो पार्क्स बहुत अच्छी है, नीट एंड क्लीन है, तो कम से कम आधा घंटा, अच्छा उससे जो आपको तरोताजगी महसूस होती है घास पे चलने से, नंगे पांव और फिर शबनम पे, तो आप यूं समझें कि अगले कई घंटे आपके बहुत उम्दा गुजरते हैं। ये घर आने के बाद
دوسرا کام یہ کہ اگر کچھ لوگ صبح کی وہ جو صبح گیمز کرتے ہیں, کچھ بیڈمنٹن کرتے ہیں, یعنی کچھ فزیکل ایکٹیویٹی اگر آپ کر سکتے ہو, کہیں باہر نہیں تو اپنے گھر کے لان میں, گھر کی چھت پہ اپنے بچوں کے ساتھ 10-15 منٹ کے لیے, پر اٹ ول گیو یو انرجی اینڈ آف کورس فریشنس. دوسری بات یہ ہے کہ پھر گھر میں آنے کے بعد جب دن کا آغاز ہوتا ہے تو اپنے گھر والوں کو پیار سے دیکھیں. یہ ڈوز بتا رہا ہوں. اپنے بچوں کو صبح جب اٹھتے اگر آپ نے سکھایا ہوا کہ آپ کو سلام کریں تو جواباً بہت محبت سے کہیں وعلیکم السلام, صبح خیر, صبح نور, صبح فل, اور اپنی بیٹی اور بیٹے کو سینے سے لگائیے. یہ ان کے ماتھے پہ پیار کیجئے اور انہیں منہ بھر کے اچھے دن کی, اچھی زندگی کی دعا دیجئے. روزانہ نئی دعا سوچیں گے تو خود آپ کی کریٹیوٹی بھی بڑھے گی. بٹ یہ دعا جیسا کام ہے جب بچہ یا بیٹی اور بیٹا آپ کے سینے سے لگتا ہے اور آپ اس کے, اچھا یہ کل آپ کے کام نہ بھی آئے, آپ کی خدمت نہ بھی کر سکے, لیکن چونکہ اس کے پروان چڑھانے کا جو عمل ہے یہ تھوڑا مشکل ہوتا ہے, مہنگا بھی ہوتا ہے, اور کبھی کبھی اریٹیشن بھی ہوتی ہے. یوں آپ کے ساتھ ان کا یہ جو گھور گھور کے دیکھنا اور غصہ کرنا, یہ ناشتہ نہیں کر رہا, کیونکہ بیویاں بول رہی ہوتی ہیں, they kept on speaking, shouting, یہ کھا لو وہ کھا لو, اس پہ بندے بہت چڑھتے ہیں اور ان کا دل خراب ہو جاتا ہے. تو بیویوں کو بھی اللہ ہدایت دے. صبح ناشتے میں اگر بچے یا بڑے نہیں ناشتہ کر رہے, بنا کے رکھ دیجئے, پیچھے مت پڑی ڈنڈا لے کے. اب تو توپیں چلا دیتے ہیں, ٹھا ٹھا ہو رہی ہوتی ہے. بعض اللہ کی بندیاں بددعائیں دیتی ہیں, اور بددعائیں میں جو سب سے بری بددعا ہے پنجابی کی, وہ اونتری نکھتری ہے. نکھترے کھاؤ, اس کا مطلب ہے تم بے اولاد رہو, تمہیں اللہ تعالیٰ زندگی میں تمہاری نسل کاٹ دے. یہ اتنی بری دعا ہے. اور غصہ انسان کا یہاں رکھا ہوا ہے, اس کو سنبھالنا چاہیے. میں نے اپنی دادی سے سیکھا, وہ اگر غصے میں بچوں کو ڈانٹتی بھی تھی تو کہتی تھی تیرا بیڑا تر جائے. تب نہیں سمجھ آتی تھی کیا کہہ رہی ہوں, بڑوں کو سمجھ آئی کہ تیرا بیڑا غرق ہو جائے, یہ کرتی ہے مائیں. تو اس کا مطلب ہے تمہاری زندگی, تمہاری کامیابی, ہر چیز جائے, خو کھاتے میں سمندر میں جائے, پر بیڑا ترجے کا مطلب ہے تمہاری زندگی. اب غصے میں بھی اس کو ترقی کی دعا دے رہے, کامیابی سے منزل پہ پہنچنے کی دعا دے رہے. تیسری چیز جو ہے وہ آپ کی گہری نیند ہے, اطمینان سے بھری زندگی ہے. یعنی جو فکریں ہیں دفتر کی, بزنس کی, کاموں کی, ناکامیوں کی, دفعہ مارے بار چھوڑ کے آیا کریں. سوئیں آرام سے, اچھی نیند جو ہے, اور نیند سے پہلے اللہ کا شکر. آپ زندہ ہو, آپ کے ہاتھ پیر چلتے ہیں. کبھی اپنے سامنے دیکھیں لوگوں کو ڈنڈے سے چل رہے ہوتے ہیں, چیئر پہ, ویل چیئر پہ جا رہے ہوتے ہیں, بعض موو نہیں کر رہے ہوتے. اگلی بات, 5 دوست یہ ایسے ہیں جیسے آپ نے میڈیسن کمپنی کی فرینچائز لے لی ہو. یہ اتنی شاندار چیز ہے. آپ کے دوستوں میں سے چاہے فون پہ رابطہ رکھیں, چاہے ان کی طرف آنا جانا کریں, ضرور کھلائیں پلائیں, ضرور دعوت پہ بلائیں, اور ان کی طرف بھی جائیں. اکیلے مت جائیے. فوج والوں کی ایک بڑی شاندار عادت ہے, مجھے یہ بہت پسند ہے, کہ یہ جب بھی دعوت ایک دوسرے کی کرتے ہیں کبھی اکیلے کی نہیں کرتے. ان کا میاں بیوی دونوں جاتے ہیں, کوئی تصور بھی نہیں ہے, چاہے وہ میجر ہو, کرنل ہو, بریگیڈیئر ہو. جرنیلوں کا مجھے نہیں اندازہ, بریگیڈیئر تک کا مجھے اندازہ ہے کہ وہ فیملی گیدرنگ ہی کرتے ہیں. اس کے نتیجے میں آپس میں کوہیژن بڑھتی ہے, گپ شپ ہوتی ہے, ایک دوسرے کو جاننا, ایون شادیاں آسان ہو جاتی ہے. اوکے جناب, تو اب جو آخری بات یہ ہے کہ اگر آپ کی جیب اجازت دیتی ہے تب بھی, نہ دے تب بھی, صبح اپنے بچوں کو اسکول جاتے ہوئے, کالج جاتے ہوئے, یونیورسٹی جاتے ہوئے کچھ پیسے ضرور دیں, اور اگر پاس زیادہ ہیں تو بیوی کو بھی دیں. اور چیریٹی میں اپنے آفس کے چوکیدار کو, آپ جو آپ کا پارکنگ میں بندہ کھڑا ہوا ہوتا, وہ آپ کا جو بوائے ہے, کبھی کبھی آفر اینڈ 500,000 ان کو دے دیا. یہ پیسے کبھی ضائع نہیں ہوتے. اس کے پشت پہ جو طاقتور اور تگڑی دلیل ہے میرے پاس, وہ ایک حدیث ہے کہ جب ہم کسی کو ان ایکسپیکٹڈ خوشی دیتے ہیں تو اس سے اللہ بہت خوش ہوتا ہے. ظاہر اللہ خوش ہوگا تو آپ کو نواز دیتا ہے, نحال کر دیتا ہے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.